अस्सलाम वालेकुम। सिलसिला ग़ज़वात नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस्त नंबर 2 ग़ज़वा बुवात। माय डियर लिसनर्स, आज हम तारीख के उस मोड़ पर खड़े हैं जहां कायनात के अजीम तरीन सुपा सालार वजाए तख्लीक़े कायनात हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अस्करी और इखलाकी अजमत के नए दरवा होते हैं। माय डियर लिसनर, यहाँ दरवा जो दरवाजे का खुलना उसको कहते हैं, वो जिनके तज़किरे से अर्श के ऐवान महक उठते हैं, वो जिनके इशारे अबरू पर निज़ामे कुदरत अपनी सिमत बदल लेता है, वो जिनकी रहमत का साया सिर्फ इंसानों पर नहीं बल्कि चरिंद परिंद और संगो खिश्त पर भी यकसा है। जैतून के सबज पत्ते और नीला आसमान जो बज़ाहिर एक लश्कर की क़यादत फरमा रहे थे, मगर हकीकत में इंसानियत को जीने का ढंग सिखा रहे थे। वो जिनकी तलवारे हक की मुहाफिज थी, मगर जिनका दिल दुश्मन के लिए भी हदायत की तड़प से लबरेज था। माय डियर लिसनर्स, वो जिनकी नालने मुबारक के नक्श सितारों की ज़िया से कहीं ज्यादा रोशन है, वो जो मैदान जंग में सबसे बहादुर कमांडर थे, मगर बंदगी के आलम में सबसे आजिज़ और मुनकसिरुल मजाज, हिजरते मदीना के दूसरे साल रबीउल अव्वल के महीने में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा की रियासत के इस्तेहकाम और कुरैश मक्का की मुआशी साजिशों के सद्देबाब के लिए एक अहम फैसला फरमाया। ये महज एक फौजी मुहिम नहीं थी, बल्कि ये दुश्मन की शहरा हयात पर जर्ब लगाने की एक अजीम हिकमत अमली थी। माय डियर लिसनर्स, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 200 सहाबा इकराम रजी अल्लाह अन्हो के हमरा मदीना से रवाना हुए। इस मुहिम में सफेद रंग का परचम हजरत साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह अन्हो के दस्ते मुबारक में दिया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस सफर के दौरान उन तमाम रास्तों का बारीक बीनी से मुआयना फरमाया जो कुरैश के तजारती काफिले इस्तेमाल करते थे। डियर लिसनर्स, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दौर की सीरत मुत्तहरा पर गौर करें तो हमें मालूम होता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रियासत मदीना को दरपेश अंदरूनी
و بیرونی خطرات کا مقابلہ کرنے کے لیے دفاعی جارحیت کی پالیسی اپنائی۔ ڈیئر لسنرز، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مقصد خون بہانا نہیں، بلکہ قریش کو یہ باور کرانا تھا کہ اب وہ مسلمانوں کو کمزور سمجھنے کی غلطی نہ کریں۔ مستند حوالہ جات امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اپنی عظیم تصنیف صحیح بخاری میں ان مہمات کی تفصیل بیان فرمائی۔ کتاب المغازی حدیث نمبر 3949۔ اس حدیث مبارکہ میں حضرت زید بن ارقم رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کل 19 غزوات میں با نفس نفیس شرکت فرمائی اور جنگ بوات اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ مائی ڈیئر لسنرز، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لشکر جب مقام بوات پہنچا، جو مدینہ سے قریباً 100 میل دور رضوہ کے پہاڑی سلسلے میں واقع ہے، تو وہاں قریش کا ایک بہت بڑا تجارتی قافلہ گزرا، جس کی قیادت امیہ بن خلف کر رہا تھا۔ اس قافلے میں 2500 اونٹ اور 200 مسلح محافظ موجود تھے۔ اگرچہ اس مہم میں باقاعدہ جنگ کی نوبت نہ آئی، مگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس نقل و حرکت نے قریش کے دلوں پر مسلمانوں کی عسکری دھاک بٹھا دی۔ ان دنوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اخلاقیات کا معیار یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ کو یہ سخت ہدایت فرمائی کہ سفر و خضر میں کسی بھی غیر عسکری فرد، درخت یا جانور کو نقصان نہ پہنچایا جائے۔ اس میں ہم قرآنی حوالہ جات دیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس رویے پر نرم اور حکیمانہ اسلوب کی تصدیق قرآن پاک یوں فرماتا ہے